अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। जैसा कि आप जानते हैं 8th की इंग्लिश टेक्स्ट बुक से हम लेसन नंबर 3 ग्लोबल वार्मिंग पढ़ रहे हैं। आज हम इसका आखिरी हिस्सा पेश कर रहे हैं। तो इस तरह आपने आज आपकी जो टेक्स्ट बुक है पेज नंबर 21 पे खोलनी है और यहाँ पे हम शुरू करेंगे पेज नंबर 21। Climate change has an impact not only on environment but also on society and economy. The potential consequences of climate change have been established beyond doubt at the global level, along with the fact that humans have been largely responsible for this change. The changes in the average global temperature during the last century are larger than be explained by natural changes alone. 11 of the last 12 years have been the hottest since the recording of temperature started in 1850. दूसरा पैराग्राफ है इसके बाद climate change impacts on different sectors in the state of Jammu and Kashmir are already event and need to be assessed scientifically for each other. तो इसका मैं आपके लिए उर्दू तर्जुमा पेश करूँगा। मौसम में आई तब्दीली, आब हवा में आई तब्दीलियों का असर न सिर्फ माहौल पे पड़ता है जो हम पढ़े आ रहे हैं इसमें, बल्कि हमारी सोसाइटी, हमारा समाज और हमारी माशियत पर भी इसका असर पड़ा है। मौसम के बदलने के मुमकिन नताइज को बिना किसी शक के आलमी सतह पर देखा जा रहा है, नाफिज किया गया है, इस हकीकत के साथ कि इंसान इस बदलाव के लिए काफ़ी हद तक जिम्मेदार है। ये जो ग्लोबल वार्मिंग है ये इंसान की मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ से होता है जो हमने पढ़ा है, जैसे बर्निंग ऑफ फॉसिल फ्यूल्स एंड डिफॉरेस्टेशन। तो इस हकीकत के साथ ये कहा जाता है कि ये इंसान जो है, इंसान इस बदलाव के लिए काफ़ी हद तक ज़िम्मेदार है। पिछली सदी की बात करें तो इस दौरान औसत आलमी दर्जे हरारत में आई तब्दीली में से ज़्यादा, इसमें से ज़्यादा जितना सिर्फ कुदरती तब्दीलियों के ज़रिए समझा जा सके, यानी उससे ज़्यादा इंसान की तरफ से हो गया। जैसे मैं फिर से इसको पढ़ूँगा। The changes in the average global temperature during the last century are larger than be explained by natural changes alone. 11 of the last 12 years. साल 1850 जब से दर्जे हरारत को दर्ज किया जाना शुरू हुआ, जब से दर्जे हरारत यानी टेम्परेचर को रिकॉर्ड करना शुरू किया गया, तब से पिछले 12 बरसों में से 11 बरस सबसे गर्म रिकॉर्ड किए गए, सबसे गर्म तरीन रहे हैं ये पिछले 12 बरसों में से। जो 11 बरस हमने देखिए रिकॉर्ड में है, एज पर रिकॉर्ड की बात हो रही है, ये सबसे गर्म साल रहे। इसी तरह दूसरा पैराग्राफ जो है, रियासत जम्मू कश्मीर के मुख्तलिफ सेक्टरों में मौसमी तब्दीली के असरात भी दिखाई दे रहे हैं। और हर सेक्टर में इनका जायज़ा लेना ज़रूरी हो गया है, यानी अब जायज़ा लेना लाजमी है। कश्मीर यूनिवर्सिटी जो है, कश्मीर यूनिवर्सिटी में की गई तहकीक के इब्तिदाई नताइज ये बताते हैं कि मुस्तक़बिल के तमाज़त यानी टेम्परेचर के अखराज की सतह पर इन्हिसार रखते हुए 21वीं सदी के आखिर तक वादी के औसत दर्ज हरारत में 2 से 3 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच का इजाफा हो जाएगा, यानी बहुत बड़ा इजाफा हो जाएगा। ये यूनिवर्सिटी की जो प्रिलिमिनरी रिजल्ट जो उन्होंने रिसर्च किया है, अगर उसकी माने तो कहा जाता है 21वीं सदी के आखिर तक 2 से 3 डिग्री के दरमियान का इजाफा हो जाएगा। जम्मू यानी अगर हम वादी की बात करें, यानी कश्मीर की बात करें, बहुत ज़्यादा होता है 2 से 3 डिग्री का इजाफा।
اسی طرح سے erratic snowfall, hotter summers, climate variability and change of both precipitation and temperature will affect livelihoods. بالکل صحیح بات ہے. erratic یہاں پہ جو ورڈ ہے erratic کا مطلب ہے not even or regular in pattern or movement, unpredictable. یعنی اردو میں کہیں تو غیر یقینی برف باری، زیادہ گرمیوں کے موسم میں یعنی hotter summers. اسی طرح سے کلائمیٹک ویریبلٹی یعنی آب و ہوا کی تغیر پذیری اور عملی تبخیر یعنی بارش وغیرہ جو ہوتی ہے اس کو ہم عملی تبخیر کہتے ہیں. تو اس سے کیا ہو جائے گا، اور اس کے ساتھ درجہ حرارت، ان چیزوں میں تبدیلی جو ہے ہماری روزی روٹی پہ اثر ڈالے گا. بالکل صحیح بات ہے. جب erratic سنو فال ہوگا، ہاٹ سمرز ہوں گے، ویریبلٹی اینڈ چینجز آف بوتھ پریسپیٹیشن اینڈ ٹمپریچر ہوگا، تو اس سے ہمارے روزی روٹی پہ اثر پڑے گا، لائیولی ہوڈ پہ اثر پڑے گا. اس لیے پانی کے ذخائر پہ موسمی تبدیلی کے اثرات کو بھی سمجھنا اور ان کا جائزہ لینا وسائل کی منصوبہ بندی، پن بجلی کا فروغ اور سیلابوں سے بچاؤ کے لیے نہایت ضروری ہیں، تاکہ ہم زمین پر آنے والی نسلوں کے لیے زندگی کی حفاظت کر سکیں. ایشیا کے زیادہ تر حصوں میں خطرناک ڈھنگ سے بڑھتے ہوئے پانی کا بحران بڑھنے کے پیش منظر میں ایشیا کے پانی کے ٹاور، جس کو ہم کہتے ہیں برج آب، اگر ہم اردو میں کہیں برج آب کے رکھوالے ہونے کے ناطے ہم لاپرواہ ہو سکتے ہیں. ہمیں لاپرواہ نہیں ہو سکتے، ہمیں دوسرے شرط بند یعنی ہمیں دوسرے اسٹاک ہولڈرس، جن کو ہم اسٹاک ہولڈرس کہتے ہیں، کے ساتھ، یعنی اسٹاک ہولڈرس کا مطلب ہوتا ہے جو ایک گروپ لوگوں کا ہوتا ہے جن کا کسی کاروبار میں ایک شیئر ہوتا ہے، ان کو ہم اسٹیک ہولڈرس کہتے ہیں، اسٹیک ہولڈرس. تو یہاں پہ کیا ہمیں جو دوسرے اسٹیک ہولڈرس ہیں ان کے ساتھ مل کر ایک مضبوط حکمت عملی بنانے کے لیے کام کرنا ہوگا، تاکہ اس علاقے میں یعنی ایشیا کی بات کریں یا اپنے کشمیر کی بات کریں، پانی کے وسائل کی پائیدار ترقی پر کام کیا جا سکے. اگر ہم ابھی بھی کوئی قدم نہیں اٹھا پائے یا اٹھائیں گے تو آنے والی نسلوں کو ہماری اندیکھی کا بھاری بوجھ اٹھانا پڑ سکتا ہے. بالکل صحیح بات ہے. یعنی اگر ہم آج بھی بیدار نہیں ہوئے تو اس کا سیدھا اثر ہماری آنے والی جو نسلیں ہوں گے، جو کمنگ جنریشنز ہیں، ان کو یعنی ہمارا جو کل ہے، مستقبل ہے، ان پہ اثر زیادہ برا پڑے گا. تو اس طرح سے ہمارا آج کا یہ لیسن مکمل ہوتا ہے. اس کے سارے حصے جو ہم نے مکمل کیے، انشاءاللہ کل کے پروگرام میں ہم اس کے سوالات اور ان کے جوابات لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہو جائیں گے. آج وہی بات پھر سے آپ نے یہاں سے اس کو پیج نمبر 21 پہ پڑھنا ہے، یاد کرنا ہے اور صفحہ لکھنا ہے. خدا حافظ.